बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंटरव्यू में गवर्नर कामरान टपोरी, वो टसोरी नहीं है बल्कि टपोरी है, उसके टपोरी ज्यादा उसकी कोई औकात नहीं है। उसने एक तालिबान प्रो तालिबान सहाफ़ी सलीम साफ़ी के साथ इंटरव्यू में जो अल्ताफ भाई के खिलाफ बात की है, मैं इस वीडियो लॉग के जरिए उसकी पुरजोर मजम्मत करता हूं मैं, और ये बताना चाहता हूं कि कामरान टपोरी, तुम्हारी वो औकात है कि अगर तुम गवर्नर नहीं होते तो तुम्हें इतनी भी इज्जत नहीं मिलती कि ये सहाफी भी तुम्हें अपने साथ अपने टेबल पर बिठा सकता था। गवर्नर तुम्हें इसीलिए बनाया गया है इदारे की तरफ से, फौज की तरफ से, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ताकि तुम्हारे जरिए वो अपना एक खेल रचा सके। और तुम अपनी औकात देख चुके हो कि जब तुम गवर्नर बनने से पहले तुम्हें कोई भी गद्दारों का टोली तुम्हें कबूल करने को तैयार नहीं था। और आज जो तुम इतनी बड़ी बातें कर रहे हो अल्ताफ भाई के लिए, तो याद रखो अल्ताफ हुसैन भाई के दौर में अगर तुमने एमकेएम में शामिल होने की कोशिश की होती तो याद रखो तुम जैसे कब्जागीर को, जो जमीनों पर कब्जा करने का माहिर है, कभी भी एमकेएम में नहीं लिया जाता। और ये सलीम सहाफी जो प्रो तालिबान सहाफी है, ये अपने टीवी के ऊपर एहसानुल्लाह एहसान जैसा दहशतगर्द, तालिबान दहशतगर्द, जिसने 150 जायद पाकिस्तान आर्मी स्कूल के बच्चों के कत्ल का एतराफ किया, उसका इंटरव्यू करके उसको नेक सीरत, दानिश्वर, शायर, अदीब और ना जाने कैसे कैसे इन्होंने अलकाबात से उसको नवाज कर उसको साफ सुथरा करने की कोशिश की। क्योंकि इसकी एक ही ख्वाहिश होती है कि जितना ज्यादा हो सके बूटों को चमकाया जाए, उनके ऊपर पॉलिश की जाए और अपना फायदा हासिल किया जाए। क्योंकि जमाती हमेशा का जमाती होता है, उसकी बूट चमकाने की आदत कभी नहीं जाती। लिहाजा मैं इस वीडियो लॉग के जरिए दोनों पर लानत भेजता हूं कि लानतुल्लाह अलल टपोरीन, लानतुल्लाह अलल सहाफीन, साफीन नॉट सहाफी, साफीन सलीम साफी जैसे, और लानतुल्लाह अलल मुनाफिकीन। जेलताफ। सबसे पहले बानियों कायद जनाब अल्ताफ हुसैन भाई और मेरे इस वीडियो लॉग को देखने वाले दुनिया भर में लाखों वफा परस्त साथियों, माओ बहनों, बुजुर्गों को अस्सलामु अलैकुम, आदाब। साथियों, मेरा वीडियो लॉग बनाने का मकसद सलीम साफ़ी और कामरान टपोरी के उस नाजेबा और बेहुदा अल्फाजों का जवाब देना था, उनकी बातों का जवाब देना है जिसमें उन्होंने अपनी जबान से कायदे तहरीक के लिए बुरे ख्यालात का, अपने गंदे जहन की अक्कासी की, बुरे ख्यालात का इजहार किया। साथियों, उससे पहले मैं एक चीज आपसे शेयर करता चलूं। बहुत सारे जीरो, बहुत सारे सिफर, जैसा कि इस पेपर में बहुत सारे सिफर वो आपको नजर आ रहे होंगे। माजी में भी ये सिफर थे, अब ये सारे सिफर, ये सारे जीरो एक होने जा रहे हैं, एक जगह जमा होने जा रहे हैं। इस तरीके से, इस तरह से एक सफ में खड़े होने जा रहे हैं सारे सिफर। अच्छा, ये सारे सिफर, सारे जीरो एक जगह जमा हो जाएं, ये सिफर ही रहेंगे, इनकी कोई औकात नहीं होती। सिफर की, जीरो की कोई औकात नहीं जब तक वो अपने से ऊपर वाले एक डिजिट के साथ ना लगें, 1, 2, 3 किसी भी अपने से बड़े डिजिट के साथ ना लगें। वो एक डिजिट जो है, जो सिफर से जो बड़ा डिजिट है, वो डिजिट है ये। अगर सारे सिफर्स के साथ ये एक डिजिट लग जाए, नंबर 1 एक डिजिट लग जाए, तो इन सिफरों की किस्मत बदल जाती है, जो कि अब होने वाला नहीं है। इन गद्दारों को, इन मुनाफिकों को, इन शहीदों के लहू का सौदा करने वालों को अब माफी मिलने वाली नहीं है। ये सिफर थे, ये सिफर ही रहेंगे, सिफर बटा सिफर, चाहे ये बिखरे हुए रहें और चाहे ये सारे सिफर एक जगह जमा हो जाएं, इनकी औकात जीरो ही रहेगी, 0 बटा 0 ही रहेगी, क्योंकि इनके साथ कायद का, अल्ताफ भाई का नाम नहीं जुड़ा हुआ है और ना अब जुड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये बात तो अपनी जगह।
کامران ٹسوری اور یا سلیم صافی ان کی باتوں کا جواب دینا اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ انہوں نے قائد تحریک کے متعلق کہا کہ ان کو سیاست کا حق نہیں ہے. ان کی سیاست ختم کہاں ہوئی ہے؟ قائد تحریک تو پہلے سے زیادہ قوم کے دلوں پر راج کر رہے ہیں. اتنی سختیوں کے، اتنے ظلم و ستم کے باوجود، اتنی خوف و ہراسمنٹ کے باوجود کیا ابھی یہ اس جوتے، اس چپل کو بھول گئے جو کہ ان کے منہ پہ پڑنے والا تھا؟ چاہے اس میں یہ کامران ٹسوری کھڑا ہوا ہو یا خالد مقبول کھڑا ہو یا کوئی بھی کھڑا ہو، قوم اب جاگ رہی ہے، قوم اب کھڑی ہو رہی ہے، قوم اب اپنے قائد کو سننا چاہتی ہے. یہ ان کی اوقات کیا ہے؟ مطلب یہ کس حیثیت سے قائد تحریک جو کہ کروڑوں لوگوں کے ترجمان ہیں، کروڑوں لوگوں کے دل کی آواز ہیں، یہ کیسے ان کے خلاف جو ہے وہ ان کی مخالفت میں کوئی بیان دے سکتے ہیں یا کوئی بات کر سکتے ہیں؟ ان کی حیثیت کیا ہے؟ ان کی اوقات کیا ہے؟ یہ سارے زیرو، یہ سارے صفر جو کہ اپنے اب صرف مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، یہ سارے صفر، یہ سارے زیرو پہلے بکھرے ہوئے تھے. اب ان کو ان کے باپ کے اشارے پر کامران ٹسوری ایک کر رہا ہے. یہ سارے صفر ایک بھی ہو جائیں گے اگر تو صفر ہی رہیں گے، کیونکہ ان کے ساتھ ایک نہیں لگا ہوا، ان سے بڑا ڈیجٹ ان کے نام کے ساتھ نہیں لگا ہوا، وہ نام ہے الطاف بھائی کا. سمپل از دیٹ کہ یہ چاہے اپنے سارا زور لگا لے، قوم سمجھ چکی ہے یہ ان کا آخری دور ہے، آخری ٹرن اوور ہے ان کا. جو یہ چاہ رہے ہیں کسی طریقے سے جو مال بنا سکتے ہیں یہ بنا لیں اور اس کے بعد رفو چکر ہو جائیں. قوم صرف ایک نام جانتی ہے، ایک برانڈ جانتی ہے قوم، اور وہ برانڈ ہے، وہ نام ہے الطاف بھائی کا. سلیم صافی، تمہیں شرم آنی چاہیے. تم جس طریقے کی، تم جیسے اور جتنے صحافی یہ گندی صحافت کر رہے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے. ایک دن مرنا ہے، ایک دن خدا کو جواب دینا ہے. یہ کامران ٹسوری، یہ اس جیسے اور بھی جتنے لوگ ہوں، ان کا تو کوئی آج ہے کل نہیں ہے. یہ چاہے مصطفیٰ کمال یا انیس قائم خانی، یہ خالد مقبول، فاروق ستار، ان لوگوں کا کوئی ضمیر نہیں ہے. کامران ٹسوری ابھی کچھ عرصے پہلے ایک اینکر کے ساتھ بیٹھ کر یہ اسٹیٹمنٹ دے چکا ہے، ایک نہیں کئی جگہوں پر، کہ الطاف بھائی کی آواز جب آئے گی تو مجھ سمیت سارے وہیں کھڑے ہوئے ہوں گے جا کر. تو ان کی تو کوئی زبان ہی نہیں ہے، ان کا تو کوئی دین ایمان ہی نہیں ہے. میں واشگاف لفظوں میں یہ مطالبہ کروں گا چیف آف آرمی اسٹاف سے، جنرل عاصم منیر صاحب سے، کہ خدارا اپنے الفاظوں کا، اپنی زبان کا پاس رکھیں. آپ نے کہا ہے، اس ادارے کی طرف سے یہ میسج ہے کہ آرمی اب پالیٹکس میں اپنا کردار ادا نہیں کرے گی، جو کہ ابھی تک نظر نہیں آیا. پالیٹکس میں کردار ادا ہو رہا ہے، 9-0 پر پابندی ہے. الطاف بھائی کی تقریر پر، ان کی تصویر پر نام لینے پر پابندی ہے، صاف نظر آ رہا ہے. پلیز، بار بار دہرانا پڑتا ہے، ہمیں نہیں اچھا لگتا. جتنے محب وطن آپ ہیں اتنے ہی محب وطن ہم ہیں. ہمارے دل سے دعا نکلتی ہے اللہ پاک کہ اس ارض وطن کو کرپشن سے پاک کرے، کرپٹ سیاستدانوں سے، بے ضمیر سیاستدانوں سے، بد کردار سیاستدانوں سے، بد کردار جرنلوں سے، ججز سے پاک کرے. اس ملک کی بقا، اس ملک کی سربلندی کے لیے دعا گو ہیں. پلیز ہماری اپیلوں کو توجہ سے سنیں اور ان پہ عمل کریں. جیے مہاجر، جیے الطاف بھائی.